सैयद मोहम्मद अली साहब माहिर कौमी सलामती उमूर के हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली साहब, प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। ये इस वक्त जो FATF की टीम भारत गई है, ये क्या आप समझते हैं इसके पास इतना मैंडेट होगा कि ये जो इन्वेस्टिगेट करे और फिर इसकी जो सजेशंस हों या जो सिफारिशात हों उसमें जो वहाँ के ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उनको सामने रखते हुए क्या हम भारत को आने वाले दिनों में किसी ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट का हिस्सा बनते देख सकते हैं? बहुत अहम सवाल आपका, बहुत शुक्रिया आपने दावत दी। देखिए, पहली बात तो ये है कि आपको याद होगा कि पाकिस्तान इसी प्रोसेस से गुजरा है और बहुत कामयाबी के साथ उसने FATF के तमाम बहुत एक्सटेंसिव रिव्यू को न सिर्फ उसमें कोऑपरेट किया बल्कि तमाम सवालों के जवाब दिए और बैनुल-अक़वामी बरादरी को और FATF को भारत के इस पे असरअंदाज होने की तमाम तर कोशिशों के बावजूद मुतमईन किया कि जो 4 बड़े खतरे हैं आलमी सलामती को माशी एतबार से, जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग एक है, दूसरा टेरर फाइनेंसिंग है, तीसरा WMD प्रोलिफरेशन है और चौथा आपकी मजमूई तौर पे जो ब्लैक इकॉनमी है। तो इन चारों के एतबार से हमने उनको मुतमईन किया, जिसकी वजह से हम बहुस्न खूबी जो है ग्रे लिस्ट से निकल गए। अब यही प्रोसेस जो है वो भारत को उस प्रोसेस से गुजरना है। और पहले मैं ये बताता चलूं कि ये प्रोसेस शायद पहले हो जाता, लेकिन भारत ने बहाना बनाया कोविड की वजह से ये प्रोसेस थोड़ा सा डिले हुआ है, जिससे ये बात भी साबित होती है कि भारत अवॉइड और डिले करना चाह रहा था इस प्रोसेस को, क्योंकि उसको एहतमाल है कि जो हक़ाइक़ सामने आएंगे वो उसके माशी निज़ाम में और आलमी सतह पे उसके लिए मसाइल पैदा कर सकते हैं। अब अगर हम भारत का तज्ज़िया करें इन्हीं मामलात का, तो ये चारों जो मामलात हैं, टेरर फाइनेंसिंग, मनी लॉन्ड्रिंग, WMD प्रोलिफरेशन और ब्लैक इकॉनमी जनरली तौर पे, उसके हवाले से मैं समझता हूँ शवाहिद और सबूत ऑलरेडी बैनुल-अक़वामी बरादरी के सामने मौजूद हैं। और मैं समझता हूँ कि अगर हकीकत पसंदाना अंदाज में, जामिया अंदाज में, ऑब्जेक्टिवली ये प्रोसेस FATF कंप्लीट और कंडक्ट करेगा, तो ये मुमकिन नहीं है कि जो इन हक़ाइक़ हैं उनको इग्नोर कर किया जाए और साथ ही साथ वो ये पूरा प्रोसेस और ये इदारा जो है अपनी क्रेडिबिलिटी भी बरकरार रख सके। तो मोहम्मद अली साहब, ये क्या FATF की रिपोर्ट में ये सारी चीज़ें जब साबित हो जाती हैं, मंजर आम पर आ जाती हैं, तो इस रिपोर्ट की रोशनी में क्या FATF खुद अपने अंदर एज बॉडी इतना स्ट्रॉन्ग है कि वो फिर बड़ी ताकतें अगर नहीं चाहती कि भारत के खिलाफ कोई कार्रवाई हो तो उनके अगेंस्ट जाकर ये कार्रवाई कर सके? चूँकि अब जो रिपोर्ट्स आ रही हैं वो तो जो हुकूमत है इस वक्त, हुकूमती जमात है, उसकी चंद शख्सियात की ज़ेर सरपरस्ती है पूरी मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, पूरी टेरर फाइनेंसिंग हो रही है। तो यहाँ तो शायद चीज़ें बिल्कुल सामने हैं, उनको कोई साबित करने की भी ज़रूरत नहीं है, एक्शन लेने का वक्त है। ये एक्शन लिया जा सकेगा इंडिपेंडेंट? देखिए, मैं प्रोफेशनली बताऊं कि FATF की जो टीम है वो चूंकि बुनियादी तौर पे ऑडिट करती है, यानी कि वो ऑडिट ऑब्जेक्शंस आइडेंटिफाई करती है कि क्या वहां पे टेरर फाइनेंसिंग हो रही है, मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, WMD प्रोलिफरेशन हो रही है। अगर उनके सामने इसके हक़ाइक़ दस्तावेजी तौर पे सामने आते हैं तो उनकी ये प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इसको रिपोर्ट करें और इसकी बेसिस पे जो आलमी ताकतें हैं वो अपनी जो फाइनेंशियल सिस्टम है उसमें भारत के हवाले से एक पॉलिसी को रिव्यू करें, ताकि जो देखें, अगर उसको ब्लैक लिस्ट या ग्रे लिस्ट में लाया जाता है भारत को, तो जो ऑब्वियसली इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उसके हवाले से जो फैसिलिटेशन है, एक्सेस है, वो उसमें एक मेजर तब्दीली आ सकती है। भारत के हवाले से जो है रिक्वायरमेंट्स भी उसकी रिपोर्टिंग की बढ़ सकती हैं और जो भारत की मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं और एक्सपोर्ट्स हैं उसकी मार्केट एक्सेस और फाइनेंशियल सपोर्ट, इन तमाम मामलात पे की जो कीमत है, जो कॉस्ट है, वो बहुत सिग्निफिकेंटली बढ़ सकती है। तो मैं जिस तरह मैंने पहले गुजारिश की, इस पूरे प्रोसेस का मैं समझता हूं और इस इदारे की अपनी क्रेडिबिलिटी इस पे डिपेंड करती है, जिस तरह आपने भी कहा कि इन शवाहिद और हक़ाइक़ की बेसिस पे वो एक जामिया रिपोर्ट मुरतब करते हैं और अगर उसको उसके मुताबिक भारत को ग्रे या ब्लैक लिस्ट में नहीं लाया जाता, तो मैं समझता हूँ ये पूरा प्रोसेस जिससे पाकिस्तान भी गुजरता रहा है और भी दुनिया के 25-30 ममालिक गुजरते रहे हैं, उनके लिए भी ये लम्हा फिक्रिया होगा कि भाई हम क्यों इससे इतने जवाब दें और इतने इंट्रूसिवली
اتنے گڈ بیہیویئر کا مظاہرہ کریں اور اتنی رپورٹس دیں، جبکہ ایک اقربا پروری ہو رہی ہے اور بھارت کے جو حقائق ہیں ان کو اگنور کیا جا رہا ہے۔ اور محمد علی صاحب، جو آفیشیل لیول پہ گورنمنٹ کی سطح پر جو جس طرح بھارت نے دوسرے ممالک میں یہ دہشت گردی کی کارروائیاں کی، پاکستان میں تو ان گنت کرتا رہتا ہے، جس طرح ابھی ہم نے قطر والا واقعہ دیکھا، جس طرح ہم نے کینیڈا میں وہ صورتحال دیکھی ہردیپ سنگھ کے قتل کی، تو وہاں کی حکومت براہ راست بھارت کا نام لے رہی ہے۔ اب اس میں جو ریسورسز استعمال ہوئے ہیں وہ بھی پھر ٹیرر فائنینسنگ کی مد میں آتے ہیں، وہ اسی زمرے میں آتے ہیں۔ جب یہ انویسٹیگیشن ہوگی تو ان سارے معاملات کو بھی کھولا جائے گا۔ جی بالکل، میں مختصراً جو 3 اہم ترین پہلو ہیں اس پروسیس سے، چونکہ میں تھوڑا سا منسلک بھی رہا ہوں تو آپ سے شیئر کر لیتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ منی لانڈرنگ، جس کا آپ نے سب سے پہلے حوالہ دیا۔ دیکھیں تقریباً 5% جو بھارت کا جی ڈی پی بنتا ہے، آپ نے فگر بھی بتائی 674.9 ارب ڈالر، مطلب آپ سوچیں کہ پاکستان کی جو مجموعی سال کی ایکسپورٹس ہیں اس سے تقریباً یہ 20 گنا بڑی خطیر رقم ہے۔ تو اتنی بڑے پیمانے پہ اگر منی لانڈرنگ ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں بلیک اکانومی، کرائم، ٹیررزم کا ایک بہت بڑا نیکسس سرکاری سرپرستی اور اجازت اور مرضی سے ایگزسٹ کرتا ہے، جس کو اگنور فیٹف نہیں کر سکتا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ جو ٹیرر فائنینسنگ ہے وہ ایک بہت میجر ایشو ہے۔ اس میں اس کا سب سے بڑی بات اور ثبوت یہ ہے کہ جو بی جے پی کی حکومت ہے وہ خود سرکاری سرپرستی میں بجرنگ دل ہے، RSS ہے، اس میں بہت سارے ملیٹنٹس اور دہشت گردوں کو ٹریننگ دیتی ہے، ان کو فائنینشیل اسسٹنس پرووائڈ کرتی ہے، اور اپنے ملک کے اندر بھی مائنورٹیز کے خلاف دہشت گردی کی سرپرستی کرتی ہے۔ اور جو تیسرا پہلو جس طرح آپ نے بھی حوالہ دیا، جو دیگر ممالک ہیں، چاہے پاکستان ہو، سری لنکا ہو، بنگلہ دیش ہو، نیپال ہو، افغانستان ہو، وہاں پہ ان تنظیموں کی جو سپورٹ ہے، اس کا اگر منی ٹریل کے ایویڈنس کے سامنے آتے ہیں تو وہ بھی ایک بہت بڑی ایک میجر فیکٹر ہوگا اس رپورٹ میں۔ اور تیسرا اور سب سے تشویشناک پہلو جو ہے جس کو بہت کم لوگ جانتے ہیں، وہ WMD پرولیفریشن ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن، یعنی کہ نیوکلیئر، کیمیکل یا بایولوجیکل ویپنز، یا اس میں استعمال ہونے والے جو مٹیریل یا ٹیکنالوجی ہے، اگر اس کا نیکسس بھی اس بلیک مارکیٹ اکانومی اور گرے اکانومی اور فائنینسنگ اور منی لانڈرنگ سے جڑتا ہے تو پھر ایک یہ بہت ہی تشویشناک معاملہ سامنے آتا ہے۔ کیونکہ آپ جانتے ہیں پچھلے چند سالوں میں بھارت میں بہت سارے ایسے واقعات رپورٹ ہوئے جس میں ان کا نیوکلیئر مٹیریل اور فسائل مٹیریل جو ہے وہ کھلے بندوں مارکیٹس میں کباڑیے کے پاس اویلیبل تھا اور بیچا جا رہا تھا بلیک مارکیٹ سے۔ تو یہ معاملات میں سمجھتا ہوں فیٹف کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان حقائق کو بالکل غیر جانبدارانہ اور سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کے سامنے لائے، اور تاکہ اس میں نہ صرف یہ کہ یہ ایک عالمی سلامتی اور فائنینشیل سسٹم کی کریڈیبلٹی کے لیے ضروری ہے، بلکہ یہ بھی انشور کیا جائے کہ یہ جو خطرات ہیں دہشت گردی کے، WMD پرولیفریشن کے یا منی لانڈرنگ کے، اس کے حوالے سے وہ خود اپنی ذمہ داری بھی پوری کریں، تاکہ خود اس ادارے اور اس پروسیس کے اوپر پوری دنیا کا اعتماد اور ٹرسٹ برقرار رہ سکے۔ اور محمد علی صاحب، پھر یہ ان حقائق کی روشنی میں، ان کی بنیاد پر جو سینکشنز لگائی جائیں گی بھارت پر، وہ کس نوعیت کی ہو سکتی ہیں؟ جو پروپوز کی جائیں گی وہ کس نوعیت کی ہو سکتی ہیں پھر؟ اور جو بھارت کی اس وقت ایکسپینڈ ہوتی اکانومی ہے اس کو کس حد تک اس سے ڈینٹ لگے گا؟ دیکھیں سب سے بڑا جو ڈینٹ لگے گا وہ یہ لگے گا کہ بھارت کی جو ساکھ ہے، جو امیج ہے انٹرنیشنل، وہ اس کی، دیکھیں معاشی نظام میں ساکھ از ویری امپورٹنٹ، کیونکہ اگر آپ کی کریڈیبلٹی جو ہے متاثر ہوتی ہے تو آپ نہ لون لے سکتے ہیں، نہ فائنینسنگ کر سکتے ہیں، آپ کی انویسٹمنٹ کا اور میں کمی آتی ہے۔ اور اس میں صرف یہ نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں جو انشورنس کے ریٹس بڑھ جاتے ہیں، آپ کو ایکسیس ٹو ٹیکنالوجی وغیرہ پہ ہے، مارکیٹ ایکسیس پہ فرق پڑتا ہے، ایکسپورٹ مارکیٹ کے حوالے سے اس پہ اثر پڑتا ہے، فائنینشیل ریگولیشنز میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں معاشی اعتبار سے بھارت کی مشکلات میں بہت اضافہ ہو سکتا ہے اگر اس کو گرے یا بلیک۔ فیٹف کی جو رپورٹ ہوگی بہت امپورٹنٹ ہوگی کہ اس کی بنیاد پر بھارت کے خلاف کیا ایکشن لیا جاتا ہے اور کیا کارروائی اس کے خلاف پروپوز کی جاتی ہے۔ بہت بہت شکریہ سید محمد علی صاحب، ماہر قومی سلامتی امور، ہمارے ساتھ موجود تھے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔